बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इसराइली वज़ीर आज़म नफ्ताली बेनेट की जानिब से रूसी सदर प्यूटन से मुलाकात के बाद सदर रजब तैयब एर्दोगान से इसराइली सदर की मुलाकात। यूक्रेन और रूस के दरमियान जारी तनाज़े के हवाले से दोनों ममालिक सालसी के लिए रजामंद हो गए, जबकि तुर्की और इसराइल ने एक दूसरे से दोस्ती के हाथ बढ़ा लिए। एर्दोगान को इसराइल से दोस्ती करने पर शदीद तनकीद का सामना। फलस्तीन कॉज को भुला दिया गया, मुस्लिम उम्मा सरापा एहतजाज। आज की वीडियो में हम इसराइली सदर के दौरे तुर्की के हवाले से बात करेंगे और बताएंगे कि इसराइल किन मकासद के तहत तुर्की के साथ ये दोस्ती कर रहा है। हम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की दावत पर इसराइली सदर आइजक हेrzog गुज़श्ता रोज तुर्की के 2 रोज़ा दौरे पर दारुल हुकूमत अंकारा पहुंचे हैं। हेrzog 2008 के बाद वो पहले इसराइली रहनुमा हैं जो तुर्की का दौरा कर रहे हैं। एर्दोगान ने जुलाई में दोबारा इक़्तिदार में आने के बाद हेrzog से 4 मरतबा फोन पर बात की है, जिसे इसराइली मीडिया की जानिब से ताल्लुकात में एक खुशगवार पेशरफ्त करार दिया गया। एर्दोगान और हेrzog के दरमियान मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोनों रहनुमाओं ने तवानाई से मुताल्लिक ताउन पर जोर दिया। मशरकी बहेरा रोम में रूस की जानिब से की गई ज़ेरे समंदर तहकीक और ड्रिलिंग के बायस उसके यूनान के साथ ताल्लुकात में तनाव पैदा हुआ था। ताहम सदर एर्दोगान का कहना था कि हम ताउन की बुनियाद पर इस तहकीक पर अमल दरामद कर सकते हैं। उन्होंने इस मौके पर यह ऐलान भी किया कि इसराइली सदर के दौरे के फौरन बाद तुर्की के वजीर तवानाई और कुदरती वसाइल और वजीर खारजा इसराइल का दौरा करेंगे। नाज़रीन कराम, एर्दोगान का यूक्रेन रूस तनाज़े का हवाला देते हुए कहना था कि हमारे खित्ते में होने वाली हालिया पेशरफ्त से एक मरतबा फिर तवानाई की सिक्योरिटी की अहमियत का पता चलता है। हमारे पास सियाहत, साइंस, जदीद टेक्नोलॉजी, सेहत, ज़राअत और दिफाई सनत में ताउन के बेपनाह मौके मौजूद हैं। सदर रजब तैयब एर्दोगान ने जहां तवानाई और इक्तिसादी शोबों में ताउन की बात की, वहीं फलस्तीन के मसले को नजरअंदाज नहीं किया। उन्होंने कहा कि मुलाकात में 2 रियासती हल से मुतालिक अपने मिशन को जारी रखने पर जोर दिया है। मैं फलस्तीनियों की समाजी और मुआशी सूरत हाल बेहतर बनाने पर भी तवज्जो दिलाई और इसराइली हुकाम की जानिब से तुर्क तंजीमों की हिमायत पर जोर दिया ताकि फलस्तीनियों की इमदाद की जा सके। इसी तरह एर्दोगान ने यहूद मुखालिफ बयानिए पर तनकीद करते हुए कहा कि तुर्कों और यहूदियों ने सदियों से एक साथ रहकर एक बेहतरीन मिसाल कायम की है। एर्दोगान की जानिब से दिए गए बयान के बाद बात करते हुए हेrzog ने फलस्तीन का नाम तो नहीं लिया, लेकिन ये जरूर कहा कि हमें इस बात पर पहले ही इत्तेफाक करना होगा कि हम हर बात पर इत्तेफाक नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि माजी में भी तनाज़ात चंद रोज में खत्म नहीं हुए, बल्कि हम एक दूसरे का एहतराम और भरोसा करके ही आगे बढ़े हैं। ये हमारे इंतहाई भरपूर माजी के रवाबत में एक कुदरती बात है। नाज़रीन कराम, इस 2 रोज़ा दौरे पर दुनिया की नजरें लगी हुई हैं और उसकी एक वजह यूक्रेन बहरान भी है। दोनों ममालिक का ख्याल है कि वो मुज़ाकराती मेज पर दोनों फरीकों के दरमियान सालिस का किरदार अदा कर सकते हैं। ख्याल रहे कि यूक्रेन के वजीर खारजा और उनके रूसी हम मनसब ने तुर्की के शहर अंतालिया में 10 मार्च को मुलाकात की थी, ताहम वो मुस्बत पेशरफ्त नहीं समझी गई। नाज़रीन कराम, इसराइली अखबार ने इसराइली हुकाम के हवाले से लिखा है कि उन्हें उम्मीद है कि इस दौरे के बाद दोनों ममालिक अपने सफीरों को दोबारा तैनात करेंगे और तुर्की में फलस्तीनी अस्करियत पसंद गिरोह हमास की सरगर्मियों को महदूद करने के लिए इक़दामात उठाएगा। एर्दोगान के इसराइल से ताल्लुकात बेहतर बनाने से मुताल्लिक सवाल पर आलमी माहिरीन का कहना है कि तुर्की के इत्तेहादी उससे दूर हो रहे हैं और उसके मिस्र और अमेरिका के साथ मुश्किलात का शिकार ताल्लुकात है, खास तौर पर जब से अमेरिकी सदर जो बाइडन ने अपना दफ्तर संभाला है। तुर्की का ख्याल है कि वाशिंगटन जाने का रास्ता यरूशलेम से होकर गुजरता है।
اسرائیلی اخبار ہارٹس نے اپنے اداریے میں لکھا کہ اردگان نے اسرائیل سے ایک ایسے موقع پر تعلقات بہتر بنانے کی کوشش کی ہے جب ترکی ایک بدترین مالی بحران کا شکار ہے اور وہ خطے میں دیگر ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر بنانا چاہتے ہیں، جن میں مصر سمیت دیگر خلیجی ممالک بھی شامل ہیں۔ اسرائیل میں صدارت ایک علامتی عہدہ ہے، لیکن ہیزروگ ملک کے ایک معروف سیاستدان ہیں اور انہیں ملک میں ایک اعلیٰ سفارتی عہدہ دیا گیا ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اردگان اور ہیزروگ کے درمیان اجلاس کے دوران مشرقی بحیرہ روم سے متعلق تنازع کے پہلوؤں پر بات کی جائے گی۔ اس تنازع کا سب سے اہم پہلو مشرقی میڈ فورم میں ہائیڈرو کاربن کے وسائل کی یورپی مارکیٹوں کو پائپ لائن کے ذریعے منتقلی ہے۔ اس فورم میں یونان، سائپرس، اسرائیل، مصر، فلسطین، اردن، فرانس اور اٹلی شامل ہیں، تاہم ترکی اس فورم میں شامل نہیں ہے۔ ناظرین کرام، ترکی کی جانب سے جہاں خطے میں مصر، متحدہ عرب امارات اور یونان کے ساتھ تناؤ میں کمی لانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، وہیں اسرائیل کے ساتھ روابط میں بہتری بھی اس کی اہم ترجیح ہے۔ اسرائیلی حکام کا خیال ہے کہ اردگان چاہتے ہیں کہ اسرائیلی گیس کی یورپ کو برآمد ترکی کے ذریعے کی جائے۔ دوسری جانب یورپ میں یوکرین کے بحران کے بعد سے روس کی توانائی کے وسائل پر انحصار سے متعلق اہم بحث جاری ہے۔ انقرہ اور تل ابیب کے تعلقات کا سیاہ ترین واقعہ 31 مئی 2010 کو اس وقت پیش آیا جب ترکی سے غزہ جانے والے ترک بحری جہاز ماوا مارا کو بین الاقوامی پانیوں میں اسرائیل کی جانب سے نشانہ بنایا گیا۔ اس حملے کے نتیجے میں 9 ترک شہری ہلاک ہوئے۔ اس کے بعد سے دونوں ممالک نے اپنے سفیر واپس بلا لیے اور ترکی کی جانب سے تعلقات معمول پر لانے کے لیے متاثرین کے لیے امداد، معافی نامہ اور غزہ جانے کی پابندی ہٹانے کا مطالبہ کیا گیا۔ ان مذاکرات کے باعث جو بارہا تعطل کا شکار رہے، مارچ 2013 میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے اس وقت کے وزیر اعظم اردگان کو فون کر کے معافی مانگی۔ پھر جولائی 2016 میں دونوں ممالک نے غزہ کے لیے امداد فراہم کرنے پر اتفاق کیا اور 6 برس بعد دونوں ممالک کے سفیروں نے انقرہ اور تل ابیب میں ذمہ داریاں سنبھالی۔ ناظرین کرام، جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دسمبر 2017 میں اعلان کیا تھا کہ وہ یروشلم کو اسرائیل کے دارالحکومت کے طور پر تسلیم کرتے ہیں اور امریکی سفارت خانے کو تل ابیب سے یروشلم منتقل کرنے کا منصوبہ رکھتے ہیں، اس فیصلے پر بھی ترکی کی جانب سے تنقید سامنے آئی تھی۔ مئی 2018 میں فلسطینی احتجاج کے دوران پولیس کی کارروائی کے باعث 60 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ اس موقع پر ترکی نے اپنا سفیر تل ابیب سے واپس بلا لیا تھا۔ اس وقت اسرائیل نے انقرہ کے لیے سفیر نامزد نہیں کیا ہوا۔ ناظرین کرام، ہیزروگ کے بطور صدر انتخاب کے بعد سے ان کی اور اردگان کا متعدد مرتبہ فون پر رابطہ ہوا ہے۔ ان میں سے سب سے اہم فون کال نومبر میں کی گئی جب ایک اسرائیلی جوڑے کو مبینہ طور پر جاسوسی کے الزام میں حراست میں لینے کے بعد چھوڑ دیا گیا تھا۔ نومبر 18 کو ہونے والے اجلاس میں اردگان نے یہ کہا تھا کہ ترکی اسرائیل روابط مشرق وسطی کی سالمیت اور استحکام کے لیے اہم ہیں اور اختلاف رائے کو محدود کیا جا سکتا ہے اگر خطے کے مسائل پر باہمی ہم آہنگی کو فروغ دیا جائے۔ ہیزروگ کی جانب سے بھی ترکی اور اسرائیل کے درمیان مذاکرات ہوں تاکہ خطے کے امن کو لاحق خطرات سے متعلق بات کی جا سکے۔ رواں برس ہیزروگ کی والدہ کی وفات پر اردگان کی جانب سے فون پر تعزیت بھی کی گئی تھی۔